खूबसूरत मौसम, बच्चों से प्यार, मोहब्बत, उल्फत और दिल की कुछ बातें जो करनी है शेयर आपके साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, मज़े में होंगे। अल्लाह करीम आपको सदा शाद और आबाद रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तो जनाब यहाँ पर हम जा रहे थे, बच्चों का बड़ा बहुत खूबसूरत मॉर्निंग थी, बहुत नाइस वेदर आजकल चल रहा है यूके में। और फिर उसमें दिल नहीं करता कि आप घर में बैठें और जो है ना वो करें। असल में मेरे बेटे की जो थी ना बर्थडे थी, और उसको मैं थोड़ा सा कोई सरप्राइज़ देना चाह रही थी। तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं उसको वो करवाऊँ जो उसको काफ़ी देर से शौक़ है कि मुझे कुछ करना है। हम क्या करने जा रहे हैं ये मैं आपको आगे जाके आपको नज़र आएगा कि हम क्या करने जा रहे हैं। लेकिन माशाल्लाह बहुत खूबसूरत ये दिन था, बहुत ही मज़ा आया। लेकिन चूँकि बच्चों के साथ में बड़ा खूबसूरत ये दिन था, बच्चों के साथ ऑलवेज़ जब आप टाइम स्पेंड करते हैं ना तो आपको बड़ा मज़ा आता है। कसम से मैं कई दफ़ा सोचती हूँ कि बच्चे हमारे लिए अल्लाह ताला की बहुत बड़ी ब्लेसिंग है। और ज़िंदगी में अगर आपको बहुत हर चीज़ भी आपके अगेंस्ट चली जाए ना तो आपके बच्चे आपकी होप, आपकी उम्मीद, आपकी दुनिया होते हैं। यानी आप इन बच्चों की खातिर पूरी दुनिया से लड़ सकते हैं, और इन बच्चों की खातिर आप ज़िंदगी की आखिरी सांस तक हर तरह की जद्दोजहद जो है ना वो कर सकते हैं। तो यही बात करते हुए मेरे ज़हन और दिल में ना दुआ ज़हरा का ख़्याल आ गया। मेरी नज़रों में मेहदी साहब का चेहरा और उनकी वाइफ़ का बहुत रोता हुआ, बिलबिलाता हुआ चेहरा आ गया, और मुझे ख़्याल आया कि जब से वो कह रहे थे, मेहदी काज़मी साहब ये कह रहे थे, जो कि दुआ ज़हरा के वालिद हैं, कि मेरी बेटी इतनी छोटी है कि वो ये सोच भी नहीं सकती इस किस्म की गलीज़ हरकत। वो ख़ुद नहीं गई, उसको वरगलाया गया है और उसको अगवा किया गया है, जबकि ऐसी बातें नहीं थी। बहुत कुछ मीडिया पे लोगों ने कहा सुना, मतलब ऐसी अजीब किस्म की बातें हुई। लेकिन अब ऐसे लगता है कि जैसे काज़मी साहब की वो 100% जो है ना राइट थी। हमारे माशरे में गरीब आदमी का कोई हाल नहीं होता, और लेकिन फिर भी मैं मीडिया का बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ, और काज़मी साहब का, कि उन्होंने बहुत दलेरी से वो इस मामले को जिस दलेरी से वो इस मामले को हैंडल कर रहे हैं ना, उनको सलाम है। कि हमारे माशरे में लोग मतलब ये समझते हैं कि यार ये इज़्ज़त की बात है, बस इसको दबा दिया जाए, लेकिन उन्होंने इस बात को दबाया नहीं। उस बात को वो मीडिया पे लेके आए, और पता नहीं इस वजह से दुआ ज़ोहरा तो इंशाल्लाह ताला अपनी माँ के पास पहुँचेगी। क्या पता कितनी बच्चियाँ जो है वो इस किस्म के का हादसा होने उनके साथ ना हो पाए और वो बच जाए, और उसका सारा क्रेडिट जो है ना वो काज़मी साहब को ही जाएगा। तो मतलब उनको दुआ ज़हरा जो है उसको अगवा किया गया, उसका ब्रेन वॉश किया गया, और उससे ऐसी बातें करवाई गई, उसको अपने पेरेंट्स के बिल्कुल ख़िलाफ़ कर दिया गया। मतलब ये जो ज़हीर आदमी है, उसने इस तरह से उसको अपने मतलब बातों में फँसा के और करके, तो उसको इस तरह से उसने किया कि उसने काबू कर लिया उसको, और उससे जो कुछ वो चाहता है, बोलती दुआ ज़हरा है लेकिन बोलता वो है जो पीछे वो गैंग बात कर रहा है, या उसके ज़हन में उसकी ब्रेन वॉशिंग की गई है, और उसको बोला गया है कि तुम्हें बोलना है, बस यही बोलना है, और तुम यही बोलो। और वो फूलों जैसी बच्ची जो है ना, वो कोई और बात नहीं कर रही, वो वही बात कर रही है जो कि वो कह रहे हैं। अच्छा, लेकिन माँ-बाप की दिलेरी ये है कि उन्होंने इस बात को कबूल नहीं किया कि बच्ची जितनी भी उनके ख़िलाफ़ बोल रही है, वो इस बात को आगे तक लेके गए हैं, जिसकी वजह से मैं उनको बहुत सलाम पेश करती हूँ। और वो बच्ची जो अपने बाप के सीने पे सर रख के सोती थी, अभी तक इस एज तक भी, वो कैसे अपने माँ-बाप के इतने ख़िलाफ़ हो सकती है? लेकिन ज़ालिम दुनिया ऐसी है कि ये अपने ही बच्चों को अपने ही माँ-बाप के ख़िलाफ़ करवा के दम लेती है। और अल्लाह ताला हम सब के बच्चों को ऐसे ऐसे गलीज़ लोगों से दूर रखे, आमीन सुम्मा आमीन। अच्छा, हद तो ये है कि उसको ईद पर भी मिलने नहीं दिया गया उसके वालिदैन से, उसके पेरेंट्स से, जो बेचारे बिलखते रहे, रोते रहे, पीटते रहे, किसी ने एक ना सुनी। अच्छा, इकरारुल हसन है ना, उसने बहुत ही अच्छी जो है ना ऑप्शन सामने रखी थी।
اور اینکرز ہیں جن کی باتیں بہت اچھی ہوتی ہیں، بہت وہ ثبوت کی بنیاد پہ بات کر رہے ہوتے ہیں، مطلب وہ ہوا میں نہیں چھوڑ رہے ہوتے. ان سب نے یہی کہا کہ، اور اقرار بہنوں نے بہت اچھا جو ہے وہ دیا کہ گھر جگہ آپ کے حساب کی ہوگی، کوئی وہاں پہ فون ریکارڈنگ نہیں ہوگی، کوئی پولیس کا بندہ نہیں ہوگا، کوئی اور انسان نہیں ہوگا، بس دعا زہرا کے پیرنٹس ہوں گے اور دعا زہرا ہوگی، اور ظہیر بھی ساتھ میں آ سکتا ہے، لیکن وہ اتنا کوئی کمینہ گینگ ہے، اتنے کوئی بے غیرت لوگ ہیں کہ جنہوں نے اپنی بیٹی کو ماں باپ سے ملنے نہیں دیا. وہ اسی وجہ سے ملنے نہیں دیا کہ ماں باپ اور بچوں کی جو بانڈنگ ہوتی ہے نا، یہ بڑی سٹرونگ ہوتی ہے. یہ جتنے بھی بہک جائیں، یہ جتنے بھی، اگر آپ نے اپنی اولاد کو رزق حلال کا نوالا، رزق حلال کھلایا ہے نا، تو آپ کی اولاد جتنی بھی بہک جائے، جتنی بھی دور تک چلی جائے، وہ لاسٹک بینڈ کی طرح پلٹ کے آپ تک ضرور آ جاتی ہے، کیونکہ وہ رزق جو حلال ہے اور آپ نے جو لقمہ اپنی کمائی سے کھلایا ہے نا، وہ بہت کام دکھاتا ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ دن ضرور آئے گا جب دعا زہرا اپنے ماں باپ کے پاس واپس آئے گی اور اپنے ماں باپ کو خوش کر دے گی. اور نہ صرف اپنے ماں باپ کو، باقی اتنے سب لوگوں کو جنہوں نے بہت غلط باتیں کی کہ دعا زہرا جو ہے وہ بھاگ گئی ہے، دعا زہرا نے یہ کیا ہے، وہ کیا ہے، تو ان سب کو بھی جو ہے نا ایک بہت اچھا سا تھپڑ پڑے گا. اور ان سب ماں باپ کو جو ہے نا ہمت ملے گی جب دعا زہرا واپس اپنے ماں باپ کے پاس آئے گی، جو اس قسم کی تکلیفوں میں سے گزر رہے ہیں. اور انشاءاللہ تعالیٰ ان سب کو ہمت ملے گی جو اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں، اور جو دعا زہرا کے پیرنٹس کو جو ہے ہمت دے رہے ہیں، جیسے کہ جتنے اینکرز ہیں جنہوں نے اس بات کو اتنا اچھالا ہے، جو کسی گینگ سے نہیں ڈرے، ان سب کو میرا بہت بہت سلام ہے. انشاءاللہ دعا زہرا بچ جائے گی. کہ اگر اس کو، ان کا پلان یہ تھا، اتنا غلیظ پلان تھا کہ اس کو بیچا جاتا، اس کو باہر دبئی یا چائنا کہیں پر بھی اس کو بیچ کے بھیج دیا جاتا، اور وہاں پر اس کے ساتھ پتہ نہیں کیا سلوک ہوتا، جس کو سوچ کر اور میں اپنی زبان پہ لا کر بھی لرز جاتی ہوں. اللہ نہ کرے کسی بھی بچی کے ساتھ، کسی بھی بیٹی کے ساتھ ایسا ہو. اللہ تعالیٰ ہم سب کی عزتوں کو ہمیشہ محفوظ رکھے، اور آپ اپنے بچوں کے ساتھ ایسے ٹائم گزاریں، محبت کے ساتھ، پیار کے ساتھ، اور کہ اگر وہ کہیں پہ بہک بھی جائیں، اگر وہ کسی ایسے انسان کے ہاتھ آ بھی جائیں، اگر وہ ان کی تقدیر اور قسمت انہیں کسی ایسے امتحان میں لے بھی جائے، تو آپ نے جو اپنی طرف سے کیا ہوتا ہے، جو آپ نے اپنا حصہ ڈالا ہوتا ہے، اپنی محبت کا اور اسلام کا ایک ایسا بیج اپنے بچوں کے اندر بو دیں کہ انہیں یہ احساس اور پتہ ہو کہ ماں باپ اور بہن بھائیوں کا حق کیا ہے. ماں باپ آخر زندگی میں کہاں پہ کھڑے ہوتے ہیں، وہ کتنے مطلب ان کی کیا اہمیت ہے، ان کی کیا ویلیو ہے، ان کو آپ کسی بھی صورت میں اپنے پیچھے نہیں چھوڑ سکتے. باقی دنیا کی ہر چیز آپ پیچھے چھوڑ سکتے ہیں، لیکن ماں باپ کو کبھی بھی اگنور نہیں کر سکتے. تو یہ بات ساری آتی ہے کہ آپ اپنے بچوں کے اندر کتنا اسلام، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں، ان کی سیرت النبی کو پڑھنے کی ترغیب دیں اپنے بچوں میں، اور اسلام کو جتنا ہو سکے اسلام کے بارے میں اپنے بچوں کو بتائیں، اسلام پہ بات کریں، قرآن کی ترغیب دیں، قرآن کی تعلیم دیں، نماز کو فوقیت دیں، اور اپنے بچوں کے ساتھ اسلامی طور طریقے سے جیسے بھی ہو سکتا ہے اپنی زندگی کو گزاریں. نہ کہ آپ اپنی زندگی کو، اپنے بچوں کی زندگی کو اس پہ سیکریفائز کریں اپنی چیزوں کے لیے، اپنے ٹائم کے لیے، اپنی جو مصروفیات ہیں ان کے لیے، اور اپنی ایسی چیزوں کے لیے جو بچے جب دیکھتے ہیں تو ان پہ اس چیز کا بہت غلط اثر پڑتا ہے. امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی ہے تو پلیز اس کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے، اپنے دوستوں کے ساتھ بہت سارا شیئر کیجئے. اپنے ساتھ، اپنے بچوں کے ساتھ ہمیشہ خوش رہیے، شاد رہیے، آباد رہیے. اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا. ملتی ہوں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں کسی نئی بات کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.